लेकिन दोस्तों इन साइड भी मौसम फखर में खुश आमदीद। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मरतबा फिर लॉन्ग मार्च की तैयारियों का आगाज़ कर दिया है और बताया जा रहा है कि कप्तान की हिकमत अमली के तहत जिसका ऐलान ईद उल फितर से पहले कर दिया गया था कि जनाब ग्रैंड लाइन्स भी बनेगा और फिर ग्रैंड लाइन्स के साथ साथ ये जो सड़कें हैं इनको गर्म किया जाएगा, यानी अवामी एहतजाज होगा। इसके लिए ना सिर्फ बाज़ाब्ता तौर पर तैयारियों का आगाज़ कर दिया गया है बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन जनाब इमरान अहमद खान न्याजी हाल मुकीम अडयाला जेल अल मरूफ अल्लामा अडयालवी साहब की तरफ से इस लॉन्ग मार्च की क़यादत की जिम्मेदारी अली अमीन गंडापुर से लेकर अपने सबसे बाएतमाद खिलाड़ी के हवाले करना इस बात की तरफ वाज़े तौर पर इशारा है कि इस लॉन्ग मार्च से पहले खैबर पख्तूनख्वा की सियासत के अंदर कुछ बड़ा धमाका होने जा रहा है। ना सिर्फ ये बल्कि लॉन्ग मार्च की तैयारियों के साथ साथ अमेरिका में जो इस वक्त एंटी पाकिस्तान लॉबीज हैं उनके ऊपर भी ना सिर्फ हैवी इन्वेस्टमेंट की जा रही है बल्कि कोशिश की जा रही है कि इस लॉन्ग मार्च से पहले अमेरिकी इंतजामिया की तरफ से पाकिस्तान के सियासी हालात के ऊपर एक बयान कम अज कम जारी करवा दिया जाए। और उसके लिए जनाब इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओवरसीज चैप्टर ना सिर्फ बहुत ज़्यादा मुतहरक हो चुका है बल्कि वो तमाम लोग जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एंटी स्टेट नैरेटिव से अपने आप को दूर कर रहे हैं उनके लिए भी अरसा हयात तंग किया जा रहा है। और इस हवाले से खबर गर्म है कि वो तमाम बिजनेसमैन और डॉक्टर्स जिन्होंने 15 और 16 मार्च की दरमियानी शब DGISI के साथ मुलाकात की थी उनके हवाले से कानूनी कार्रवाई के लिए भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ मनसूबा बंदी कर रही है। और इस हवाले से एक अहम अमरीकी कानून का सहारा लिया जा रहा है इन डॉक्टर्स को या ओवरसीज पाकिस्तानियों को जो कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में हैं उनको डिफेंसिव पोजीशन पर धकेलने के लिए। इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक जानिब कैरेट एंड स्टिक की पॉलिसी पर एक मरतबा फिर अमल दरामद का आगाज़ कर दिया है तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जनाब इस्टेब्लिशमेंट के कदमों में झुकने के लिए नई स्ट्रेटजी का आगाज़ कर दिया। मुझे ऐसे लगता है कि इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो जो उनकी पुरानी स्ट्रेटजी ना कि एक हाथ घुटने पर दूसरा हाथ गिरेबान पर, इसको एक नए अंदाज से अपनाने का फैसला किया है। वो नया अंदाज क्या है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अब स्ट्रेटजी क्या होने जा रही है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान अहमद खान न्याजी इस मौके पर जब वो नया सियासी महाज तैयार करने जा रहे हैं उसमें अपने कौन से बाएतमाद साथी को मैदान में उतारने जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, उसके ऊपर बात करूंगा। लेकिन उससे पहले बात करते हैं जनाब जमीयत उलमाए इस्लाम की। जमीयत उलमाए इस्लाम के हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये ख्वाहिश है कि मौलाना साहब जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन कर लें। यानी ज्वाइन से मुराद ये नहीं है कि वो अपनी पार्टी छोड़ दें और PTI में आ जाएं, मतलब ये है कि वो मुजवज़ा ग्रैंड लाइन्स के अंदर शामिल हों और ग्रैंड लाइन्स के जो आइडिया है उस पर ज़रा वज़न डालें। मौलाना साहब इस वक्त तक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पल्ला नहीं पकड़ा रहे। अलबत्ता ईद उल फितर से पहले मौलाना साहब की तरफ से और मौलाना साहब की जमात की तरफ से इस बात के वाज़े तौर पर इशारे मिले थे कि जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से दूरियां ख़त्म हो रही हैं। बल्कि एक मौके पर मौलाना के सबसे बाएतमाद साथी जनाब कामरान मुर्तज़ा साहब की तरफ से इस बात का ऐलान भी किया गया था कि अगर ज़रूरी हुआ तो मौलाना साहब अडयाला जेल जाकर इमरान खान से मुलाकात के लिए भी तैयार हो सकते हैं। इसका मतलब ये है कि JUI ने इमरान खान के ऊपर ज़रा थोड़ा सा यकीन करने का इजहार किया था। लेकिन अब ताज़ा तरीन जो सूरत हाल हुई है जिसमें खुसूसी तौर पर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर और उनके तर्जुमान जनाब बैरिस्टर सैफ को 2 घंटे के लिए इमरान खान के साथ 1-to-1 मुलाकात के लिए अडयाला जेल लेके जाया गया था और उन्होंने वहाँ पर इमरान खान के साथ तवील मुलाकात की थी जिसके अंदर 2 घंटे तक तो वो दोनों ने मुश्तरका तौर पर इमरान खान से मुलाकात की और फिर आधे घंटे के लिए जो मुलाकात थी वो 1-to-1 हुई, यानी अली अमीन की इमरान खान के साथ, और इस मुलाकात में बैरिस्टर सैफ को शामिल नहीं किया गया। अब बताए ये जा रहे हैं कि मौलाना साहब ने इस मुलाकात के ऊपर बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। उनका यह कहना है कि हम बार बार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर एतमाद करने की कोशिश करते हैं और बार बार इस बात पर यकीन करने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जो लाइंस के ऊपर उनकी
گرینڈ الائنس کی تشکیل کے لیے مولانا صاحب کے ساتھ بات چیت کی جا رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف ان لائنز کے اوپر پیرا دے گی، یعنی وہ تمام پوائنٹس جو انڈر ڈسکشن ہیں پاکستان تحریک انصاف اس سے کسی طریقے سے ڈیوییٹ نہیں کرے گی۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہر گزرتا دن اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، اور یہ جو ملاقات کی ہے 1 to 1 عمران خان سے، اور جس کے لیے یقینی طور پر کسی کا فون آیا ہوگا کہ جناب علی امین گنڈا پور اور بیرسٹر سیف آ رہے ہیں، ان کی عمران خان سے ملاقات کرائی جائے کیمرے شیمرے بند کر کے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مستقبل میں اگر یہ گرینڈ الائنس بن جاتا ہے، مولانا صاحب اس گرینڈ الائنس میں شامل ہو جاتے ہیں، اور اس کے بعد اگر پاکستان تحریک انصاف کو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کرنے کا کوئی موقع ملے گا، تو جناب پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان بیک سٹیپنگ کے اندر کسی طرح کا کوئی تعامل نہیں کریں گے، کسی طرح کی کوئی ہچکچاہٹ نہیں کریں گے، وہ اس گرینڈ الائنس کی پیٹھ پہ چھرا گھونپ دیں گے اور جناب اپنی ڈیل لے کر سائڈ پہ چلے جائیں گے۔ مولانا صاحب کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ابھی پیش رفت ہوئی ہے، یہ پیش رفت کسی بھی طور پر قابل قبول نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف سے کئی مرتبہ جو ہے وہ یقین دہانیاں مانگی گئی ہیں، لیکن پاکستان تحریک انصاف یقین دہانیاں کرانے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اب بھی پاکستان تحریک انصاف کو اس ملاقات کے بعد مولانا کا ایک سخت پیغام بھجوایا گیا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کو مولانا صاحب کی طرف سے باور کرایا گیا ہے کہ بھائی جان یا تو 3 ہو جاؤ یا 13 ہو جاؤ، یہ ڈبل سٹینڈرڈز نہیں چلیں گے۔ یا تو آپ نے اگر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک گرینڈ الائنس بنانا ہے یا ایک نیا چارٹر آف ڈیموکریسی کو تیار کرنا ہے، تو پھر اس نئے چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر سب سے امپورٹنٹ ایسپیکٹ جو ہے وہ سیاسی جماعتوں کا معاملات کو مائنس اسٹیبلشمنٹ حل کرنا ہے، اور اگر مائنس اسٹیبلشمنٹ سیاسی جماعتیں معاملات کو حل کرنے کے قابل نہیں ہیں اور وہ بار بار اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھتی ہیں، تو مولانا صاحب کے مطابق اس گرینڈ الائنس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اب اگر یہ جو ڈیولپمنٹ جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا ہے، یہ وہی ڈیولپمنٹ ہے جس کے اوپر مولانا صاحب نے تحفظات کا اظہار کیا، یعنی کیرٹ اینڈ سٹک، ضرورت پڑے تو پیروں میں گر جاؤ، اور اگر ضرورت پڑے تو گریبان پر ہاتھ ڈال دو۔ پاکستان تحریک انصاف اسی ایک پالیسی پر اول دن سے عمل پیرا ہے۔ اپریل یہ وہی مہینہ ہے جب عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش ہو رہی تھی، اور تحریک عدم اعتماد میں انہی دنوں میں عمران خان صاحب کے خلاف سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر کیس چل رہا تھا، اور 9 اپریل وہ تاریخ تھی جب عمران خان صاحب کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے اقتدار سے الگ کر دیا گیا تھا، اور عمران خان صاحب پاکستان کی تاریخ کے ایسے پہلے وزیر اعظم بنے تھے جن کو تحریک عدم اعتماد یعنی پارلیمنٹ نے اپنی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے اقتدار سے الگ کیا تھا، اور یہ وہی لمحہ ہے جس کے بعد عمران خان صاحب نے اسی کیرٹ اینڈ سٹک کی پالیسی پر عمل درآمد کیا، بڑے بڑے جلسے کیے، اینٹی امریکن سینٹیمنٹس کو جو ہے وہ اجاگر کیا، اور پھر پاکستانی فوج کے اوپر دباؤ ڈالا، ان کو حق اور باطل کی لڑائی جو اس وقت ان کی چل رہی تھی اس میں انہوں نے ان کو کہا کہ جناب نیوٹرل تو جانور ہوتا ہے، یا تو آپ حق کے ساتھ ہوں یا باطل کے ساتھ ہوں، اور اس چکر کے اندر عمران خان صاحب نے خود کو حق قرار دیا اور اس وقت کی اپوزیشن کو باطل قرار دیا، اور اسی دوران عمران خان صاحب نے اپنے اسی نیریٹو کو لے کر وہ آگے بڑھے۔ اب بھی پاکستان تحریک انصاف اسی اسٹریٹجی پر عمل پیرا ہے۔ یہ جو ملاقات ہوئی تھی علی امین اور بیرسٹر سیف کی، اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو نقطہ سامنے آیا تھا وہ یہی تھا کہ جناب عمران خان نے ان دونوں رہنماؤں کو ڈیل کے لیے تیار کیا اور کہا کہ جناب اسٹیبلشمنٹ سے رابطہ کرو، جبکہ یہ جو ملاقات ہوئی تھی علی امین اور بیرسٹر سیف کی، اس ملاقات کے جواب میں اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آج جو میسج آیا، آج اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے جو میسج موصول ہوا ہے، اس میں یہ بات واضح طور پر کہی گئی ہے کہ کون سے مذاکرات، کیسے مذاکرات، کوئی مذاکرات نہیں ہیں، نہ ہو رہے ہیں، نہ ہوں گے، جائیں اور جا کر حکومت کے ساتھ بات کریں، سیاستدان سیاسی میدان کے اندر ایشوز کو حل کریں، اور یہ بات بھی جو ہے وہ بتائی گئی ہے کہ جناب 9 مئی کے ایشوز
तक, जब तक 9 मई के ऊपर इमरान खान साहब या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ केसेस के अंदर अपने आप को क्लियर नहीं करवाएंगे, उस वक्त तक किसी तरह की कोई बातचीत नहीं है। 9 मई के ऊपर या तो इमरान खान पब्लिक के लिए आकर माफी मांगे या 9 मई के इश्यूज के ऊपर अदालतों में खुद को जो है वो क्लीन चिट दिलवाएं। तीसरा कोई ऑप्शन नहीं है। इसका मतलब यह है कि वो अपनी जगह पर कायम है। लेकिन इमरान खान साहब ये फिलर छोड़ने के बाद उन्होंने लॉन्ग मार्च के लिए भी अपनी पार्टी को तैयार रहने का हुक्म दिया, और इस हवाले से इस मर्तबा जो लॉन्ग मार्च की क़यादत है वो माजी में 2 मरतबा अली अमीन गंडापुर ने की, 1 मरतबा बुशरा बीबी ने की, और अब यानी 1 साल के अंदर 3 लॉन्ग मार्चेस जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अरेंज कर चुकी है। अब एक नया यानी चौथा लॉन्ग मार्च है जो प्लान किया जा रहा है। अब इस लॉन्ग मार्च में इमरान खान साहब की तरफ से मुराद सईद साहब को मैदान में उतारा जा रहा है, और मुराद सईद साहब यकीनी तौर पर इमरान खान के सबसे बाएतमाद साथियों में या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इमरान खान के जेन्युइन मुतबादल के तौर पर कंसिडर किए जाते हैं। अब एक जानिब मुराद सईद साहब की एंट्री है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ओवरसीज चैप्टर है वो मुतहरक है, और इस हवाले से एक कांग्रेस का एक कमेटी का इजलास जो है वो प्लान किया जा रहा है 20 अप्रैल को वाशिंगटन में। उस मीटिंग के अंदर पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल सिचुएशन है और यहाँ पर जो ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन है इसके ऊपर बात की जाएगी। ठीक है जी। और इस कमेटी के रूबरू पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ जो सरकर्दा अफराद हैं उनको दावत दी गई है कि जनाब वो इस सेशन में आए, और इस सेशन के अंदर कई नामवर जर्नलिस्टों को भी दावत दी गई है। वो जर्नलिस्ट भी जो कि इस वक्त अमेरिका में मौजूद हैं और ख़ुद साख्ता एक्साइल में हैं, जिनमें मुईद पीरज़ादा हैं, जिनमें वजात खान हैं और इस तरह के लोग हैं, उनको भी दावत दी गई है। पाकिस्तान से जनाब नजम सेठी साहब ने इस बात का दावा किया है कि उनको भी दावत दी गई है इस 20 अप्रैल के सेशन में शिरकत के लिए, और जनाब नजम सेठी साहब ने इस बात का इजहार किया है कि उन्होंने इस सेशन के अंदर शिरकत से माजरत कर ली है, क्योंकि अगर वो वहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर जो इस वक्त की सिचुएशन है, यहाँ की जो लीडरशिप है उसको वो रगड़ा लगाएंगे, और जवाब में जब वो पाकिस्तान आएंगे उनको रगड़ा लग जाएगा। लिहाजा उनका ये कहना है कि ना मैंने रगड़ा लगाना है ना मैं ये चाहता हूँ कि मुझे रगड़ा लगे, हम इस मैच में शिरकत ही नहीं करते। अब बुनियादी मकसद क्या है इस चीज़ का कि लॉन्ग मार्च से पहले अमेरिका की तरफ से कुछ इस तरह की स्टेटमेंट को लाया जाए जो ये बात बावर कराए कि जनाब इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो हालात हैं वो ठीक नहीं है, और पाकिस्तान में ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की जा रही है, और इन वायलेशंस के ऊपर ये स्टेटमेंट जारी की गई है और इन लोगों की तरफ से इल्ज़ाम आयद किए गए। इसका मतलब यह है कि इस स्टेटमेंट की बुनियाद पर रियासत पाकिस्तान पर दबाव डाला जाएगा। अब एक जानिब लॉन्ग मार्च की तैयारियां, लॉन्ग मार्च के लिए मोतमद साथी की एंट्री, दूसरे मरले में अमेरिका के अंदर जनाब लॉबिंग, तीसरे मरले में इस्टेब्लिशमेंट के साथ सॉरी, और उसके साथ वो तमाम लोग जो कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में हैं, यानी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनको डराने और धमकाने के हवाले से भी जो खबरें हैं वो गर्म हैं। ये बात भी सामने आ रही है अभी रिसेंटली कि वो तमाम लोग जो यहाँ पर आए थे, यहाँ पर आकर उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट के सरकर्दा अफराद के साथ मुलाकात की थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया ने उन तमाम सरकर्दा अमेरिकन पाकिस्तानियों को डिफेंसिव पोजीशन पर लेके जाने के लिए सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ कैंपेन चलाई, और अब उनको यानी वो तमाम 5 के 5 अफराद जो पाकिस्तान आए थे उनको जनाब गद्दार ठहराया जा रहा है, और कहा जा रहा है कि अमेरिका के अंदर एक कानून है जिसका नाम है फारा। ठीक है जी। ये फारा कानून इनफैक्ट अमेरिकी शहरियों को पाबंद करता है कि वो किसी भी गैर मुल्की इंटेलिजेंस एजेंसी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से मुलाकात नहीं करेंगे, और ऐसा करना अगर ज़रूरी होगा तो वो पहले अमेरिकी इंतज़ामिया से इजाज़त लेंगे, और इजाज़त मिलने के बाद मुलाकात करेंगे, और मुलाकात की जो तमाम तर जो तफसीलात हैं वो अमेरिकी इंतज़ामिया से उसको आगाह करेंगे, अपने तौर पर चोरी छुपे मुलाकात नहीं कर सकते। अब इस कानून के तहत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने
ان تمام لوگوں کو جو کہ یہاں پر آ کر انہوں نے ملاقات کی تھی ان کے اوپر دباؤ بڑھا دیا ہے، یہ کہتے ہوئے کہ جناب آپ پانچوں افراد چونکہ امریکی گرین کارڈ ہولڈر نہیں، امریکی شہری ہیں، نیشنل ہیں، نیشنلٹی ہولڈر ہیں۔ گرین کارڈ تو اجازت دیتا نا وہاں پہ قیام کرنے کی، لیکن نیشنلٹی بالکل مختلف چیز ہے۔ اب اس نیشنلٹی کے حامل یہ جو پاکستانی نیاد ڈاکٹرز تھے وہ پابند تھے کہ وہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی کے لوگوں سے ملاقات نہیں کریں گے۔ اب یہ بات جب کھل گئی کہ جناب ملاقات ہوئی ہے تو پھر اس قانون کی روشنی میں بیرسٹر شہزاد اکبر نے ایک ویلاگ کیا اور بیرسٹر شہزاد اکبر نے کہا کہ نہ صرف فارا بلکہ اس کے علاوہ بھی 4 ایسے قوانین ہیں جو کہ ان ڈاکٹرز کو مستقل طور پر امریکی انتظامیہ کے سامنے قصوروار ڈکلیئر بھی کر سکتے ہیں اور ان لوگوں کو لمبی سزائیں ہو سکتی ہیں اگر اس ملاقات کے حوالے سے امریکی عدالتوں سے رجوع کر لیا گیا تو۔ ٹھیک ہے جی، اس کا مطلب ہے کہ ان ڈاکٹرز کے گرد بھی گھیرے کو ذرا تنگ کر کے ان کی بھی آرم ٹوسٹنگ کی جا رہی ہے تاکہ ان کی نکلیں چیخیں، اور جب ان کی نکلیں گی چیخیں تو جناب پھر یہ خود بخود وہ جو انہوں نے تجوریاں بند کی ہوئی ہیں ڈالرز کی، یہ تجوریاں کھولنے پر مجبور ہو جائیں گے اور اس چکر کے اندر فنڈنگ کا جو سلسلہ رکا ہے وہ فنڈنگ کا سلسلہ جاری ہو جائے گا۔ اب جو سچویشن ہے اس سچویشن کے اندر مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب نے یہ جو کیرٹ اینڈ سٹک کی پالیسی رکھی ہوئی ہے ان کی یہ جو حکمت عملی ہے وہ کامیاب ہوگی، کیونکہ اگر عمران خان صاحب نے اپنی حکمت عملی کے تحت جس کا اعلان خود جناب مراد سعید نے اپنے ٹویٹ میں کیا ہے کہ وہ منظر عام پر آ رہے ہیں اور 16 اپریل کو وہ سوات کے اندر ایک جرگے میں شرکت بھی کریں گے اور وہاں پر خطاب بھی کریں گے، تو اگر مراد سعید صاحب منظر عام پر آ جاتے ہیں اور مراد سعید صاحب منظر عام پر آ کر پی ٹی آئی کے اس ممکنہ لانگ مارچ کو لیڈ کرتے ہیں جس کا اظہار انہوں نے اعتراف خود اپنے ٹویٹ میں کیا ہے کہ وہ اگلے چند روز میں اس احتجاج کے حوالے سے پلان دیں گے، تو پھر ذرا مجھے لگتا ہے کہ یہ گیم ذرا ایک مختلف انداز میں آگے بڑھے گی اور مختلف انداز میں اس کھیل کے آگے بڑھنے کے جو نتائج ہیں وہ یقینی طور پر عمران خان صاحب اور ان کی سیاست کے لیے مجھے کچھ بہتر نظر نہیں آ رہے، اور لگ ایسے رہا ہے کہ عمران خان صاحب کی یہ جو احتجاج کی عادت ہے یہ ان کو کچھ زیادہ جو ہے وہ تکلیف دینے جا رہی ہے، کیونکہ اسی مہینے ایک جانب تو عمران خان کی اپنی اسٹریٹجیز ہیں جبکہ دوسری جانب اسی مہینے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے والا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جنرل فیض حمید کے خلاف جو کورٹ مارشل کی کارروائی ہے وہ بھی اختتام پذیر ہو گئی ہے اور اس کا فیصلہ بھی آنے جا رہا ہے، اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ ان تمام چیزوں کا جو انجام ہے وہ عمران خان کے ملٹری ٹرائل اور 9 مئی کے حوالے سے جو سزائیں ہیں اس تک پہنچے گا، اور مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کے بچنے کے کوئی امکانات پائے جاتے ہیں، اور سڑکیں گرم کرنے کی جو خواہش ہے وہ خواہش ہی رہے گی، کیونکہ مولانا صاحب بھی مجھے اب عمران خان صاحب کی ان پالیسیوں سے ناراض رہتے ہوئے ہی نظر آ رہے ہیں۔ اپنی رائے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔